आप शायद भूल रहे हैं, हमने हमदान की बात पक्की कर दी है और चंद माह बाद उसकी शादी है। कुछ लम्हों के तौक़ुफ़ के बाद उन्होंने खफगी भरे अंदाज में शौहर को याद करवाने की कोशिश की। मैं भी कौल से फिरने वालों में से नहीं हूँ, लेकिन बाज़ औक़ात हालात इंसान को फैसला बदलने पर मजबूर कर देते हैं। ताबीन के लिए कोई अच्छा सा लड़का ढूंढना इतना आसान नहीं है नायला। लोग बगैर फैमिली की बच्ची को अपनाते हुए 100 बार सोचेंगे, जबकि हमारे साथ ऐसा कोई मसला नहीं। हम ताबीन के माँ बाप से वाकिफ हैं, उसका माजी हमारे सामने है। हम बिना किसी हिचकिचाहट के दिल की आमादगी और भरपूर खुशी के साथ अपने घर की रौनक बनाएंगे। आप खुद बताएं, जब से वो यहाँ आई है हमें जिंदगी में बेटी की कमी महसूस नहीं हो रही है ना? खिदमत गुजार, फर्मा बरदार, सलीका मंद। और एबिश का क्या होगा इब्रार? उस बच्ची को किस जुर्म की सजा मिलेगी? नायला ने काट खाने वाले अंदाज में शौहर की बात काटते हुए पूछा। एबिश को रिश्तों की कोई कमी नहीं, हम उसके घर वालों को सारी सूरत हाल बताकर उनसे माजरत कर लेते हैं। मैं उनकी इस दिल आजारी पर खुद उनसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांग लूँगा। इब्रार अहमद बोले, लेकिन अब नायला के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था। आपको उस पराई बच्ची से इतनी हमदर्दी, इतनी मोहब्बत हो गई है कि आप मेरे दिल की खुशियाँ उजाड़ रहे हैं। हमदान मेरा इकलौता बेटा है। इब्रार साहब, मैंने अपने बेटे के हवाले से जो ख्वाब, जो ख्वाहिश, जो अरमान मुद्दतों से अपने दिल में दबा रखे हैं, आप उन्हें ताराज मत करें। और फिर मेरे हमदान में क्या कमी है जो मैं ताबीन जैसी लड़की उसके पल्ले बांध दूँ? वो हसन भाई की बेटी है, फ़कत ये शनाख्त काफ़ी नहीं। वो तो बमुश्किल चंद माह की थी जब हसन भाई दुनिया से रुखसत हुई। उसकी तरबियत बाप के हाथों अंजाम नहीं पाई है। माँ खुद एक तवील अरसा बीमारी भुगत कर दुनिया से रुखसत हुई। हम ना वाकिफ हैं कि ताबीन किन हालात में बहरीन से वापस लौटी। कराची हमारे पास पहुंचने तक उसने हमें जो अपनी दास्तान सुनाई है, हम फैसला नहीं कर सकते उसमें सच के साथ झूठ की कितनी आमेजिश है। मैं फ़कत इसलिए उस लड़की को अपनी बहू नहीं बना सकती कि उसकी वल्दियत में हसन उमर का नाम दर्ज है। आपने सोच भी कैसे लिया कि मशकूक किरदार वाली वो लड़की मेरी बहू बनने के काबिल है? नायला बोल बोल कर हाँप गई थी। ओह मेरे खुदा, तुम्हारे दिल में उस बच्ची के लिए इतना जहर छुपा है, मैं सोच भी नहीं सकता था। इस बार शशदर रहने की बारी इब्रार अहमद की थी। नायला शौहर पर तीखी निगाहें डालकर वहां से चली गई थी। इब्रार अहमद का तासुफ कम होने का नाम ही न ले रहा था। उन्होंने दिल का बोझ बेटे के सामने हल्का किया। बीवी ने जो नश्तर जुबान से चलाए थे, हमदान को सब कह सुनाया। गुस्से को इसीलिए हराम कहा गया है अबू जी। अम्मी ने जो बातें की वो यकीनन उनके लाशऊर में दबी छुपी होंगी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो ताबीन से हमदर्दी नहीं रखती थी। आपने उनकी जज्बात के ख्याल किए बिना जो एक तरफा फैसला सुनाया, इससे वो इश्तियाल में आ गई और गुस्से में तो इंसान के मुंह से कुछ भी अनशंट निकल सकता है। हमदान ने माँ की सफाई पेश करने की कोशिश की। कमरे की तरफ आती नायला, जो बाप बेटे की गुफ्तगू सुनकर ठटक कर रुकी थी और एक साइड पर होकर चुपके से बाकी बात सुनने लगी थी, उन्हें हमदान पर बेसाख्ता प्यार आया। सच ही तो कह रहा था उनका बेटा। वो वाकई गुस्से में कुछ ज्यादा बोल गई थी। ताबीन से उन्हें रोज अव्वल से हमदर्दी थी। वो उसकी जिंदगी की खुशियों के लिए दुआगो रहती थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि अपने बेटे की जिंदगी की खुशियां ही उसकी झोली में डाल देती। ताबीन तो बाद में आई है हमदान, वरना सच तो यह है कि वो लड़की एबिशी कभी मेरे जी को नहीं भाई। पता नहीं तुम्हारी माँ को उसमें ऐसे कौन से सुरखाब के पर नजर आए हैं जो उसे बहू बनाने को अतावली हो गई, वरना मुझे वो बच्ची तुम्हारे मिजाज की लगती ही नहीं। इब्रार अपनी दिली कैफियत बता रहे थे। बाहर खड़ी नायला को फिर ताव चढ़ा। उन्हें लगा इब्रार अहमद बेटे को वरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। ये तो हमेशा से तय था अबू कि मुझे शादी अम्मी की पसंद से करनी है। अब आगे मेरी किस्मत। हमदान ने जाने क्यों ठंडी आह भरी थी। सच कहो, तुम्हें ताबीन पर तरस नहीं आता क्या? वो लड़की जो जिंदगी की इतनी कठिनाइयां झेल चुकी है, उसका जिंदगी की खुशियों पर कोई हक नहीं। एबिश का फैमिली बैकग्राउंड बहुत मजबूत है। आम मिडिल क्लास घरानों में लड़की की मंगनी टूटना जितना मायूब तस्वुर किया जाता है, उन लोगों को इस बात से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। उसे कोई और अच्छा रिश्ता आसानी से मिल जाएगा। अगर तुम्हारी और एबिश की ज़हनी हम-आहंगी परवान चढ़ चुकी होती तो मैं तुम्हें कभी मजबूर न करता, लेकिन तुम तो खुद सिर्फ माँ की पसंद पर यह रिश्ता निभा रहे हो। अगर हिम्मत करके माँ के सामने इनकार कर दो
बल्कि खुद अपने मुंह से ताबीन के लिए पसंदीदगी का इकरार कर लो तो नायला मजबूरी के आलम में ही सही पर तुम्हारी खुशी के लिए मान जाएगी। इब्रार बेटे को पट्टियां पढ़ाए जा रहे थे और बाहर खड़ी नायला का फिशारे खून बढ़ता जा रहा था। फर्ज करें अब्बू जी, मैं अम्मी के सामने ताबीन के लिए पसंदीदगी का इजहार करता हूँ। शायद अम्मी मान भी जाएं, लेकिन वो कभी भी दिल से ताबीन को बहू के रूप में कबूल नहीं करेंगी। मैं अपने दिल की खुशी की खातिर उस लड़की की खुददारी और इज्जत नफ्स को दाव पर नहीं लगा सकता। वो ऐसी लड़की नहीं जो तरस खाकर मजबूरी या हमदर्दी की बिना पर जिंदगी का हिस्सा बनाई जाए। वो तो किसी एजाज की तरह जिंदगी में शामिल किए जाने की हकदार है। उसे इस घर से जो मोहब्बत और अपनायत मिली है वो उससे मत छीनिए। कोशिश और दुआ करें कि कोई बहुत अच्छा सा बंदा उसका हमसफर बने। बदकिस्मती से मैं वो खुशकिस्मत कभी नहीं हो सकता। हमदान ठहरे ठहरे लहजे में बाप से मुखातिब था। अपनी तजवीज़ रद्द किए जाने पर इब्रार अहमद मलूल थे। वो बेटे के लहजे की दिल गिरफ्ती महसूस न कर पाए। नायला माँ थी, बेटे की रमज शनास, उसके लहजे का कर्ब उन्हें बेचैन कर गया था। इसीलिए जो वो ताबीन के इस घर में मुस्तकिल क़याम की मुखालिफ थी। हमदान की इससे हमदर्दी और उनसियत अब मोहब्बत का रूप धारने लगी थी। एबिश के घर वालों से मशवरा करके जल्द ही शादी की तारीख तय करनी पड़ेगी। एबिश जैसी हसीन बीवी को पाकर वक्ती हमदर्दी का ये बुखार खुद ब खुद उतर जाएगा। नायला ने दिल में इरादा बांधा, फिर इन्हीं कदमों वापस पलट गई। हमदान हरगिज न चाहता था कि ताबीन नायला का बदला बदला रूप महसूस कर पाए। उसने ताबीन की जॉब और रिहाइश का बंदोबस्त कर दिया था। फरहा आंटी उसके गहरे दोस्त हिसान की खाला थी। मतमोल घराने से ताल्लुक था। शोहर का वसी कारोबार था, लेकिन अल्लाह ने औलाद की नेमत से महरूम रखा था। इस महरूमी को जी का रोग बनाने के बजाय दोनों मियाँ बीवी ने फलाही कामों में जी लगा लिया था। फरहा आंटी ने बेसहारा औरतों के लिए छोटा सा शेल्टर होम बनाया हुआ था। पहले उनकी भांजियां उनका राइट हैंड बनी हुई थीं। शादियों के बाद वो खाला के काम में उनका इतना हाथ न बटा पा रही थीं। उन्हें एक मुआविन की ज़रूरत थी जो हिसाब किताब भी देख सके। ताबीन ने इकोनॉमिक्स में बीएस किया था। वो इस जॉब के तकाज़ों पर पूरा उतरती थी। तजर्बा तो वक्त के साथ ही आना था और फरहा आंटी ने कहा था कि वो उसे भरपूर गाइडेंस फराहम करेंगी। इस शेल्टर होम में तुम्हें तमाम सहूलियात से मुज़य्यन एक कमरा फराहम किया जा सकता है, लेकिन तुम्हें इसका किराया अदा करना होगा। हमदान ने उसे मुखातिब किया था। मुझे मंजूर है। ताबीन ने फौरी रजामंदी दे दी थी। फ़िलहाल तनख्वाह इतनी ज़्यादा नहीं है, काम सीख लो, कुछ तजर्बा हासिल कर लो, फिर तनख्वाह बढ़ाने की मुतल्लिक भी बात की जा सकती है। हमदान के कहने पर ताबीन ने फ़ौरन नफ़ी में गर्दन हिलाई थी। तनख्वाह ठीक ठाक है, बल्कि मेरे लिहाज से तो काफ़ी ज़्यादा है। आप उनसे ऐसी कोई बात नहीं करेंगे, बल्कि मैं तो आपकी शुक्रगुजार हूँ जो आपने मेरे लिए इतनी अच्छी जॉब ढूंढी। पैसों का क्या है, असल चीज़ सुकून कल्ब है जो मुझे यहाँ यकीनन काम करके हासिल हो जाएगा। आपने फरहा आंटी और उनके इदारे के मुतालिक जो कुछ बताया है, मैं उनसे बहुत मुतासिर हुई हूँ। मैं कोशिश करूँगी कि नेकी के इस काम में अपनी हैसियत के मुताबिक हिस्सा अपना डाल सकूँ। हमदान ने मुस्कुराकर उसे देखा। आज कितने दिनों बाद उसे इन आंखों की वो जगमगाहट देखने को मिली थी जिसने पहली मुलाकात में ही उसे अपना असीर कर लिया था। अगले दिन ही वो वहाँ शिफ्ट हो गई थी। इब्रार अहमद उसके जाने पर उदास थे। मैं आती जाती रहूंगी अंकल, बल्कि हर इतवार आपके सर पर सवार होकर गुजारा करूंगी। उसने उन्हें मुस्कुराकर तसल्ली दी। इब्रार अहमद भी मोहब्बत से उसका सर थपथपाकर मुस्कुरा दिए। नायला ने गो उसके जाने पर सुकून का सांस लिया था, लेकिन ये भी सच था कि वो उसकी कमी भी महसूस कर रही थी। उस लड़की ने गैर महसूस तरीके से उस घर के मकीने को अपना बना आदि कर लिया था। बिना जताए, बिना शोर मचाए वो घर के कितने ही काम निपटाती रहती थी। आप ताबीन के लिए अपना दिल साफ कर लें अम्मी, वो बहुत अच्छी लड़की है। अब्बू के दिल में जो ख्याल आया वो उनका ज़ाती ख्याल था। ताबीन का उसमें कोई कसूर नहीं। वो इस घर की मुस्तकिल मकीन बनने की नीयत से नहीं आई थी। उसने अपने इरादे से पहले दिन ही सबको आगाह कर दिया था। अपने आप को संभालने के लिए उसे फ़कत चंद रोज़ की मोहलत दरकार थी और वो कहे के मुताबिक यहाँ से चली गई है। हमदान ने ताबीन की तरफ से माँ का दिल साफ करने की कोशिश की। बात का हर्फ सच्चा था। नायला ने इस बात में सर हिलाकर बेटे को मुस्कुराकर देखा, गोया उसकी बात से इत्तेफाक कर लिया हो। लेकिन बेटे का ये संजीदा संजीदा सा रूप उनसे बर्दाश्त न हो रहा था।
ہر وقت ہنسنے مسکرانے والے بیٹے کو جانے کس کی نظر لگ گئی تھی کہ وہ مسکرانا ہی بھول گیا۔ نائلہ اب جلد از جلد اس کے سر پر صحرا سجانا چاہتی تھی۔ اس کی روٹھی مسکراہٹ واپس لانے کا فقط یہی طریقہ ان کی سمجھ میں آتا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ایبش کے گھر والے جو پہلے جلد شادی کے خواہش مند تھے، اب انہوں نے اس معاملے پر چپ سادھ لی تھی۔ بلکہ نائلہ کو اب ان لوگوں کے انداز میں گرم جوشی بھی مفقود لگتی تھی۔ وہ 2 بار ایبش کے گھر گئی تھی، لیکن ایبش کی ممی کسی ضروری کام کا کہہ کر 10-15 منٹ کی کمپنی دینے کے بعد معذرت کرتے اٹھ جاتی۔ پہلے ایبش کا آنٹی جی کہتے منہ نہ سوکھتا تھا، اب وہ بھی فقط سلام کر کے جانے گھر کے کس کونے میں غائب ہو جاتی۔ تمہارا ایبش سے کوئی جھگڑا تو نہیں ہو گیا؟ نائلہ کا پہلا شک اپنی اولاد کی طرف ہی گیا۔ بات ہو تبھی تو جھگڑے کی نوبت آتی ہے امی۔ وہ محترمہ تو جانے آج کل کہاں غائب ہیں، پہلے فون کر کر کے سر کھا لیتی تھی، اب اتنے دنوں سے کوئی رابطہ نہیں۔ میں نے پرسوں حیران ہو کر خود رابطہ کرنا چاہا، تب بھی اس نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ ویسے سچی بات تو یہ ہے کہ میں آج کل خاصا ریلیکس ہوں۔ پرسوں اسے فون کرتے ہوئے دل میں یہی دعا کر رہا تھا کہ وہ فون نہ ہی اٹھائے۔ قبولیت کی گھڑی تھی، دعا فوراً قبول ہو گئی۔ ہمدان اپنی ہی دھن میں بول رہا تھا، لیکن نائلہ کی تشویش میں اضافہ ہو گیا۔ اگلے ہی دن وہ فرحت کے پاس گئی تھی، ان کی گہری سہیلی ایبش کی چچی، جس کی معرفت یہ رشتہ انجام پایا تھا۔ جانے سے پہلے وہ فرحت کو اپنی آمد کی اطلاع دینا بھول گئی تھی۔ ویسے بھی وہ ان کی اتنی اچھی سہیلی تھی کہ اس کے گھر جانے کے لیے ان رسمی تکلفات کی ضرورت ہی نہ پڑی تھی۔ بیگم صاحبہ لاؤنج میں ہیں، چھوٹی بی بی بھی آئی ہوئی ہیں، ملازمہ نے انہیں اطلاع دی تھی۔ ٹھیک ہے، میں وہاں ہی چلی جاتی ہوں، تم نمٹاتی رہو اپنا کام۔ انہوں نے سہرا کو مخاطب کیا۔ وہ سر ہلاتی پلٹ گئی۔ فرحت کی شادی شدہ بیٹی نوین کا گھر قریب تھا، وہ اکثر ماں کے پاس ہی پائی جاتی۔ اب بھی لاؤنج سے اسی کے ہنسنے بولنے کی آواز آ رہی تھی۔ نائلہ لاؤنج کے قریب پہنچی تو نوین کے کھلکھلاتے فکرے نے ان کے قدم جکڑ لیے تھے۔ ایبش نے تو اب انکل جبران کے بیٹے اسامہ کو پھانس لیا ہے ممی، اب آپ کی بیچاری سہیلی کا کیا بنے گا؟ کتنے ارمانوں سے انہوں نے یہ رشتہ جوڑا تھا۔ ہماری بلا سے جو بھی بنے۔ جب میں نے یہ رشتہ کروایا تو تمہارا بھائی یاسر اس منحوس ایبش کے عشق میں گوڈے گٹوں سمیت گرفتار تھا۔ میں نے ذاتی دلچسپی لے کر ہمدان اور ایبش کا رشتہ کروایا۔ ریبا بھابی بھی بیٹی کے کرتوتوں سے آگاہ تھیں، جانتی تھیں میں تو مر کر بھی یاسر اور ایبش کا رشتہ نہیں ہونے دوں گی، اسی لیے ہمدان کے رشتے پر راضی ہو گئی۔ فرحت بول رہی تھی۔ نائلہ صدمے اور تعصب سے اپنی خیرخواہ گہری سہیلی کی باتیں سن رہی تھی۔ ایبش نے بھی تو جازی سے دوستی میں ہر حد پار کر لی تھی ممی، ریبا تائی کے تعلقات کام آئے۔ گائناکولوجسٹ ان کی گہری سہیلی تھی، ورنہ 2.5-3 ماہ کا مسئلہ حل کروانا اتنا آسان کام نہیں تھا۔ نوین کی بات نے تو گویا نائلہ کے وجود کے پرخچے اڑا دیے تھے۔ ویسے میں خود اب سوچتی ہوں خامخواہ بیچاری نائلہ کو پھنسایا۔ جب ایبش کا کارنامہ یاسر پر کھلا تھا تب تو اس نے خود ہی کانوں کو ہاتھ لگا لیے تھے۔ مرد خوبصورت بیوی کی چاہ تو رکھتا ہے، لیکن بد کرداری پر سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ شکر ہے یہ بات تمہارے بھائی کی عقل میں سما گئی ہے۔ تو وہ جبران انکل کا اسامہ، کیا اسے ایبش کے کارناموں کی خبر نہ ہوگی؟ سوشل سرکل تو ایک ہی ہے ممی، نوین پوچھ رہی تھی۔ اسامہ خود کون سا دودھ کا دھلا ہے؟ جبران بھائی خود اس کی نالائکیوں سے عاجز ہیں۔ میں نے تو سنا ہے اسامہ اور ایبش کی شادی پر راضی ہو گئے ہیں، اس شادی میں ان کا بزنس انٹرسٹ بھی ہے۔ شادی کے بعد اسامہ بیوی کو ساتھ لے کر کینیڈا شفٹ ہو جائے گا۔ فرحت مصدقہ معلومات کی روشنی میں بیٹی کو تازہ ترین خبریں فراہم کر رہی تھی۔ نائلہ سے اب اپنے قدموں پر کھڑا ہونا مشکل ہو گیا تھا۔ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ اپنے وجود کو گھسیٹتی وہ جس طرح واپس پلٹی تھی یہ ان کا رب ہی جانتا تھا۔ اب ذہن کے پردے پر گزشتہ واقعات فلم کی طرح چلنے لگے۔ جن دنوں ایبش اور ہمدان کا رشتہ طے ہونے کے فائنل مراحل چل رہے تھے تو ایبش کی طبیعت ان دنوں بہت خراب ہو گئی تھی۔ نائلہ ہر دوسرے دن اس کا حال پوچھنے جاتی تھی۔ فوڈ پوائزنگ سے بیچاری بچی کیسی نڈھال اور کمزور ہو گئی تھی، بستر سے اس کی ممی ہی اسے سہارا دے کر اٹھاتی۔ نائلہ اس کی جلد صحت یابی کے لیے اسے ڈھیروں دعاؤں سے نوازتی۔ آج کل کے بچے بات بھی تو نہیں مانتے نا نائلہ بھابی، ہوٹلنگ سے باز نہیں آتے،
ایڈونچر کے شوق میں دوستوں کے ساتھ جانے کس ڈھابے پر کیا الا بلا کھا لیا، فوڈ پوائزنگ تو ہونی ہی تھی۔ ایبش کی ممی اس پر خفا ہوتی، ایبش منہ بسور کر سر جھکا لیتی اور نائلہ کو تو اس کی اس حرکت پر بھی پیار آتا۔ اپنے شہزادے کے لیے انہوں نے ایک شہزادی کا انتخاب کیا تھا، شہر کے معزز ترین گھرانے کی خوبصورت ترین لڑکی۔ وہ اپنے انتخاب پر نازاں اور مسرور تھیں، اور جب ان لوگوں نے ہمدان کو سند قبولیت بخش دی تو نائلہ کے قدم خوشی کے مارے زمین پر ہی نہ ٹک رہے تھے۔ اب اتنے مہینے گزرنے کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے لڑکی منتخب نہیں کی تھی، بلکہ لڑکی والوں نے انہیں منتخب کیا تھا بے وقوف بنانے کے لیے۔ ابرار کا روز اول سے اس رشتے پر جی نہیں ٹھہرتا تھا۔ خوبصورت، دولت مند اور ماڈرن ہونا کوئی برائی نہیں، لیکن جانے کیوں نائلہ بیگم، مجھے یہ بچی ایبش اپنے ہمدان کے جوڑ کی نہیں لگتی۔ نائلہ نے شوہر کی کسی بھی بات کو درخور اتنا نہ جانا تھا، اور ان کا ہمدان، کس فرما برداری سے اس نے زندگی کے فیصلے کا اختیار انہیں سونپ رکھا تھا۔ اس کا دل بھی یقیناً اس رشتے پر مطمئن نہیں تھا جب وہ ماں سے پوچھتا تھا، آپ کو لگتا ہے امی ایبش میرے مزاج کی ہے؟ بیٹے کو فوراً ڈھیروں تسلیوں سے نواز دیا کرتی۔ شادی کے بعد لڑکیاں اپنے آپ کو شوہر کی پسند کے مطابق ڈھال لیتی ہیں، انہوں نے ہمدان کو یہی سمجھایا۔ ہمدان نے آگے سے مزید بحث نہ کی تھی۔ اپنے ہمدان کے لیے لڑکی کے انتخاب میں وہ کس فاحش غلطی کی مرتکب ہو گئی تھی۔ نائلہ کی بے یقینی ختم ہونے کا نام نہ لے رہی تھی، ابھی صرف بے یقینی تھی اور بے تحاشا صدمہ، لیکن پھر انہیں اپنے کہے الفاظ کی بازگشت سنائی دینے لگی۔ ایک معصوم، باحیا اور پاک باز بچی کو کس آسانی سے انہوں نے مشکوک کردار کی لڑکی قرار دے دیا تھا۔ وہ جس کے ماضی سے ناواقف تھیں، انہوں نے اس کے چہرے سے چھلکتی معصومیت اور آنکھوں سے جھانکتی سچائی کو ناکافی جانا تھا۔ جب تک وہ ابرار کے دوست کی بیٹی کی حیثیت سے گھر میں رہ رہی تھی، نائلہ نے اسے ہمدردی کے قابل جانا، لیکن جب ابرار احمد نے اسے بہو بنانے کی بات کی تو وہ ہتھے سے اکھڑ گئی، چاہے غصے کے عالم میں صحیح، لیکن انہوں نے کتنا اناپ شناپ بولا تھا۔ اپنے کہے پر بعد میں وقتی پچھتاوا بھی ہوا، لیکن انہوں نے رب کے حضور توبہ تک نہ کی۔ اب ندامت کے احساس سے ان کا وجود کپ کپانے لگا تھا۔ رب مہربان تھا جو وقت گزرنے سے پہلے انہیں ایبش کی حقیقت پتہ چل گئی۔ اگر ہمدان کی شادی اس لڑکی سے ہو جاتی تو ان کے بیٹے کی زندگی ہی برباد ہو جاتی۔ نائلہ سوچ سوچ کر رو رہی تھی۔ گھر واپسی پر ابرار بیوی کی حالت دیکھ کر بری طرح پریشان ہو گئے۔ نائلہ انہیں کس منہ سے یہ سب بتاتی، وہ بس آنسو بہائے گئی تھی۔ بیٹے کا رشتہ ہی ختم ہوا ہے نا، اس میں اتنا پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ ایبش دنیا کی آخری لڑکی تو نہیں تھی، ہمدان کو ایبش سے اچھی لڑکی کا ساتھ ملے گا، دیکھ لینا تم۔ وہ بیوی کو تسلی دے رہے تھے۔ نائلہ رونا بھول کر حیرت سے شوہر کو تکنے لگی۔ انہوں نے ابرار احمد سے ایک لفظ نہ کہا تھا، پھر انہیں کیا الہام ہوا تھا کہ وہ ہمدان اور ایبش کا رشتہ ختم کر رہی ہیں۔ ابرار نے ان کی حیرت بھانپ کر خود ہی بتایا، تمہارے گھر سے نکلنے کے کچھ دیر بعد ایبش کے باپ کا فون آیا تھا، معذرت کے ساتھ رشتہ ختم کر دیا ہے۔ ان کے بزنس سرکل میں سے ایبش کا رشتہ آیا ہے۔ نعمان صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھیے ابرار بھائی، زندگی بچوں نے گزارنی ہے تو ہمیں ان کی پسند ناپسند کو اہمیت دینی پڑے گی۔ ایبش کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ہمدان اور اس کے مزاج میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اس لیے وہ اس شادی پر راضی نہیں ہو رہی۔ مجھے موصوف پر غصہ تو بڑا آیا، لیکن پھر میں نے بھی صاف کہہ دیا کہ میرا ہمدان خود اس شادی پر تیار نہیں، اس لیے ہماری طرف سے بھی انکار ہے۔ بس مجھے تمہاری فکر تھی کہ تم یہ خبر سن کر کیسا ریئیکٹ کرو گی، لیکن شاید تمہیں یہ سب اپنی سہیلی سے پتہ چل گیا ہوگا۔ میرے خدشے کے عین مطابق تم نے یہ خبر دل پر لے لی۔ خدا کے لیے بیوی حوصلہ پکڑو، وہ لڑکی ہمدان کے نصیب میں ہی نہیں تھی۔ یہ حقیقت مان لو گی تو صبر آ جائے گا۔ ابرار بیوی کو تسلی دے رہے تھے۔ آپ غلط سمجھ رہے ہیں ابرار، میں اس لیے نہیں رو رہی کہ مجھے یہ رشتہ ٹوٹنے کا غم ہے۔ نائلہ نے روندی ہوئی آواز میں شوہر کی غلط فہمی دور کی۔ ابرار ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگے۔ نائلہ ندامت کے اشک بہاتی شوہر کو ساری بات بتانے لگی۔